लापता आसिफ और रशीद बलोच की हमशीरा। इस वक्त हम क्वेटा में डीसी ऑफिस के सामने धरना दिए बैठे हैं। मैं फारूक और शेख बलोच के लिए, जिन्हें 28 तारीख को सादा कपड़ों में मलबूस लोग लेकर गए हैं रात के 2 बजे, जो अभी तक लापता है, उनके 4 दोस्त बाजियाब भी हो चुके हैं लेकिन फारूक और शेख कहा लापता है। मैं अभी यहाँ पर क्वेटा की आवाम से दरख्वास्त करती हूँ कि आए इन स्टूडेंट्स के लिए आवाज़ उठाएं। दोस्तों, आज हमने डीसी ऑफिस के सामने धरना दिया हुआ है और ये धरना इसलिए दिया है कि 28 तारीख को, 28 मई को यूनिवर्सिटी से एक प्राइवेट हॉस्टल से 6 लड़कों को अगवा किया गया। बाद में 2 दिन बाद 2-4 को बाजियाब किया, 2 अब तक लापता है। तो उस सिलसिले में हमने FIR दर्ज कराने की कोशिश की, हमारी FIR भी नहीं उठाई जा रही है। हमने हुकूमत को अल्टीमेटम भी दिया, हमसे मुजाकरात भी हुए, इससे पहले हमने बरूनी रोड बंद किया था। उसके बावजूद इन 2 लड़कों का अब तक तालिब इल्मों का कोई जो है सुराग नहीं मिल रहा, ना ही इनकी फैमिली से इनका कोई रब्ता हो रहा है। तो इस सिलसिले में हमने आज क्वेटा में डीसी ऑफिस के सामने एहतजाज दिया हुआ है और आप सबसे भी गुजारिश है कि जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होते, हम यहीं पर धरना दिए हुए बैठे हैं। आप भी आएँ और इन मज़लूम माओं का और बहनों का साथ दें। शुक्रिया। आप कल को नहीं ले पाई यार, जो ना सब समझे लेकिन जो दस्तूर ये रियासत हमें मायूस कर रही है, लिहाजा हम ये कहना चाहते हैं कि अगर हमारे लोगों को बाहिफाजत नजर ना किया गया और जो गुज़श्ता हफ्ते जिन 2 तलबा को जबरी गुमशुदगी का शिकार बनाया गया CGD की जानिब से, अगर उन्हें बाहिफाजत नजर ना किया गया और CGD के खिलाफ FIR दर्ज ना की गई, तो हम अपना ये एहतजाज आगे जारी रखेंगे और इससे भी सख्त इसका रद्द अमल सामने आएगा, क्योंकि ये आज की बात नहीं, ये कल की बात नहीं। बलोचिस्तान में तलबा को दिन दहाड़े चौराहों से, आस्था से, स्कूल और कॉलेज यूनिवर्सिटियों से दिन दहाड़े रात के अंधेरे में किसी भी वक्त उनके गिरफ्तार से खींचकर सरेआम जबरी गुमशुदगी का शिकार बनाया जाता है, जिसमें सोहेल और फसी बलोच जिन्हें 2021 3 साल कबल लापता किया गया लेकिन वो अब तक नाजाब न हुए। इन लवाइकिन को यह खतरा लाया कि कहीं उनके बेटे मुस्तकिल जबरी गुमशुदगी का शिकार ना हो, लिहाजा हम ये दरख्वास्त करते हैं कि हमारे लोगों को नजरिया पर लाया जाए और CGD के खिलाफ
شدگی کا اور فائز ایکسپلینز اور نسخ شدہ راشن کی صورتوں میں یہ عوام میں تیزی سے سامنے آ رہے ہیں. لہٰذا ہم یہ کہنا چاہتے ہیں اگر جبری گم شدگی اور اغواکاری کا یہ عمل نہ رہتا گیا تو ہم بلوچستان کے ہر شہر میں جیسے اب احتجاج ہو رہے ہیں یہ احتجاج جاری رہیں گے اور یہ ہمارے اور ریاست کے تعلق آپسی تعلق کا ایک ثبوت ہے کہ ریاست ہمارے ساتھ کیا کر رہی ہے اور وہ ہمیں کس طرف لے جانا چاہتی ہے کیونکہ ہماری جدوجہد ہمارے لوگوں کی بازیابی کے لیے ایک پرامن ہے قانونی ہے اور قانون کے دائرے میں ہے. لہذا ہم بھی یہ ریاست سے کہتے ہیں کہ وہ اپنے بنائے ہوئے قانون کو مانے اور اس کے مطابق ہمارے لوگوں کو سامنے لائے اور ہم یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ جو ہمارا دھرنا ہے ہم اپنے لوگوں سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اس میں زیادہ سے زیادہ شریک ہے اور ریاستی جب نسل کشی اور غیر انسانی عوامل کے خلاف اپنی آواز بلند کرے خواہ اب کہیں بھی اس غیر انسانی عمل کے خلاف اپنا کردار اور صورت ادا کرے. بہت شکریہ. منت وار تمام لاپتہ افراد کو اب میں گلزادی بلوچ سے درخواست کروں گا کہ وہ آئے اور آج کے دھرنے میں اپنے خیالات کا اظہار کریں. جیسا کہ آپ سب کے علم میں 28 مئی کوئٹہ یونیورسٹی عارف پلازا سے ہمارے 5 نوجوانوں کو جبری لاپتہ کیا گیا جن میں سے 4 کو بعد میں چھوڑ دیا گیا اور 2 تاحال لاپتہ ہے. ان کی جبری گمشدگی کے خلاف جب ہم بریلی تانا گئے تو ہم نے وہاں پہ یہ کہا کہ ہمارے نوجوان جو لاپتہ ہیں ان کو سیٹی نے لاپتہ کیا ہوا ہے ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے. تو وہاں پہ جو پولیس تھی اس نے آپ اٹھا لیے اور اپنی بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا کہ ہم سیٹی کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کر سکتے اور ہمیں یہ کہا کہ جو آپ سے ہو سکتا ہے آپ کریں باقی ہم آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتے. جس کے بعد ہم نے بریلی تانے کے سامنے روڈ بلاک کر دیے شام میں اور ہم نے یہ کہا کہ سی ٹی ڈی کے خلاف 24 گھنٹے